नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, आज के हमारे जो लेसन का आगाज़ है आयत नंबर 52 से होगा इंशाअल्लाह ताला। सूरा आल इमरान आयत नंबर 52। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फलम्मा अहस्स ईसा मिनहुमुल कुफ्र क़ाला मन अंसारी इलल्लाह क़ालल हवारियून नहनु अंसारुल्लाह आमन्ना बिल्लाहि वशहद बिअन्ना मुस्लिमून। इसकी वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन पहले देखेंगे हम। फबस लम्मा जब हस्सा मालूम किया ईसा ईसा मिनहुम उनसे कुफ्रा कुफर क़ाला उसने कहा मन कौन अंसारी मेरी मदद करने वाला इला तरफ अल्लाही अल्लाह क़ाला कहा हवारियूना हवारी यानी कि हवारी की जमा हवारियों नहनु हम अंसारू मदद करने वाले अल्लाह अल्लाह आमन्ना हम ईमान लाए बिल्लाही अल्लाह पा वा और अशहद तो गवाह है बी अन्ना के हम मुस्लिमून फर्माबरदार हैं। इसकी ट्रांसलेशन हम यूं देखेंगे कि फिर जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उनकी तरफ से कुफर महसूस किया तो कहने लगे अल्लाह ताला की राह में मेरी मदद करने वाला कौन होगा। हवारियों ने जवाब दिया कि हम अल्लाह ताला की के मददगार हैं, हम अल्लाह ताला पर ईमान लाए और गवाह रही है कि हम ताबियादार हैं। सबसे पहले ये है कि ईसाइयों का अल्लाह ताला की तौहीद से इनकार और ईसा अलैहिस्सलाम की पुकार, यानी अभी जो पिछली आयत से इसका कनेक्शन है कि ईसा अलैहिस्सलाम का ही टॉपिक चल रहा है और ईसाइयों का अल्लाह ताला की तौहीद से इनकार है और ईसा अलैहिस्सलाम की पुकार। यहाँ हम जो है वो आगे हम समझने की कोशिश करेंगे कि कुरान हमें क्या समझा रहा है, क्या बता रहा है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने यहूदियों को राह रास्त पर लाने के लिए लाजवाल और अनथक जद्दोजहद फरमाई और ऐसे मोजज़ात दिखाए जिनकी माजी में नज़ीर नहीं मिलती, यानी कोई मिसाल नहीं मिलती। मगर यहूदी इस कदर मतलवन मिजाज, मौका शनास, नाफरमान और मक्कार कौम है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जाने के बाद उन्होंने अंबिया अलैहिस्सलाम और मुस्लिहीन के साथ ऐसा घिनौना किरदार अदा किया कि दुनिया में उसकी मिसाल नहीं मिलती। बनी इसराइल के आखिरी नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से ऐसे मोजज़ात पेश फरमाए जो अपनी तासीर और नौइयत के एतबार से मूसा अलैहिस्सलाम के मोजज़ात से बढ़कर थे। खिताब और गुफ्तगू का मलका, यानी कि खिताब और गुफ्तगू पर अबूर हासिल करना, इसको कहते हैं मलका। अलीज़ा अलीज़ा ईमान अपना माइक बंद कीजिए। खिताब और गुफ्तगू का मलका ईसा अलैहिस्सलाम को बचपन में ही मोजज़ाना तौर पर रब्बे कायनात की तरफ से अता हुआ था। वो ऐसी मुदल्लल, मुअस्सर और हकीमाना गुफ्तगू फरमाते, यानी कि पॉइंट टू द पॉइंट, मौसर असर रखने वाली और हिकमत वाली, यानी कि समझ वाली, जिसे कहते हैं ना वाइजली बोलना। तो हकीमाना गुफ्तगू फरमाते कि बड़े से बड़ा मुखालिफ भी उन्हें दिली तौर पर, कल्बी तौर पर अल्लाह का बंदा और नबी तस्लीम किए बगैर नहीं रह सकता था। जबूर की रिवायत से मालूम होता है कि 12 साल की उम्र में हजरत मसीह ने पहली बार हेकल में तालीम दी। ये जो अभी ग्रेटर इसराइल के चक्कर में पड़े हुए ना इसराइली ये यहूदी, और जी ग्रेटर इसराइल हमने बनाना है और थर्ड टेंपल तमीर करना है मस्जिद अक्सा को शहीद करके। तो ये जो हेकल है, हेकल सुलेमानी, इसको जो है वो कहा गया है। कल सुबह की क्लास में मैंने इस हवाले से जो है वो 3 पॉइंट्स रखे थे स्टूडेंट्स के सामने। हेकल सुलेमानी, ताबूते सकीना और रेड हेफर, सुर्ख गाय। तो इंशाल्लाह ताला अभी आपके सामने कोशिश करूंगी, अगर मेरे पास वो हिंट्स, वो नाम मौजूद हुए तो मैं आपके सामने जो है वो दोबारा रख दूं कि जिन्होंने नहीं सुना वो सुन ले, या फिर ये कि मैं कोशिश देखती हूँ, अगर तो वो रिकॉर्ड हुआ तो मैं अपलोड कर दूंगी, आप लोग सुन लीजिएगा, क्योंकि फिर बार बार उसी चीज को बयान करना जरा मुश्किल हो जाता है। तो आगे चलते हैं कि जबूर की रिवायत से मालूम होता है 12 साल की उम्र में हजरत मसीह ने पहली बार हेकल में तालीम दी, यानी हेकल सुलेमानी, वो फर्स्ट हेकल जिसको कहते हैं, फिर सेकंड, फिर थर्ड टेंपल, थर्ड हेकल तामीर होना है अभी, जो कि हदीस अहादीस से साबित है, हम जो है वो पढ़ चुके हैं। और डॉक्टर इसरार अहमद ने बड़े खोल के इसको बयान किया है और भी उलमा ने बयान किया है कि ये होना है, लेकिन अभी उसका वक्त नहीं आया। इस कमसनी की बावजूद उनकी तालीम में हिकमत व मार्फत, फसाहत व बलागत
اور لب و لہجہ میں عظمت و جلالت، روب و دبدبا کے کا عالم یہ تھا کہ فقیہ فریسی، یعنی کہ وہ جو ہمارے ہاں کہتے ہیں جی فقہا، ائمہ اربعہ، حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ، امام مالک رحمہ اللہ، امام شافعی رحمہ اللہ، اور بھی جو امام ہیں جنہوں نے فقہ بیان کی ہے نا، تو فقیہ فریسی سردار کاہن اور ہیکل کا تمام عملہ دم بخود رہ گیا۔ حیرانی کے عالم میں وہ ایک دوسرے سے پوچھتے پھرتے تھے کہ یہ کون ہے جو اس شان سے بات کرتا ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ آسمان سے اس کو خاص ملکہ عطا ہوا ہے۔ انہوں نے اپنے زمانے میں اہل علم اور یہودیوں کو ایسے معجزات دکھائے کہ لوگ حیرت زدہ ہو گئے، ورطہ حیرت میں ڈوب گئے۔ اس وقت یونان کے لوگ طب میں اپنا ثانی نہیں رکھتے تھے۔ اس دور میں بقرات، ارسطو، افلاطون اور بڑے بڑے شہرائے آفاق اتباع، یعنی طبیب جو ہوتے ہیں، تو طبیب کی جمع اتباع بنتا ہے نا، زیادہ تھے نا، ارسطو تھے، افلاطون تھا، بقرات تھا، تو اتباع تھے، لائک ایک تو طبیب ہوتے ہیں، ایک اور ہوتے ہیں جیسے ابھی افلاطون، ارسطو اور بقرات کا میں نے نام لیا نا، ان کو بھی اتباع اور سائنسدان ہو چکے تھے اس دور میں، بڑے بڑے شہرائے آفاق اتباع اور سائنسدان ہو چکے تھے، یعنی کہ پیدا ہو چکے تھے۔ وہ پیدائشی نابینے اور کوڑے کا علاج نہ کر سکے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے ایسے معجزے پیش کیے کہ یہ لوگ ان کے سامنے طفل مکتب کے طور پر، طفل مکتب کا مطلب ہوتا ہے کہ مدرسے میں پڑھنے والا بچہ، طفل بچہ، مکتب مدرسہ، مکتب جہاں تعلیم ملتی ہے، یعنی ایک چھوٹے بچے کے طور پر کھڑے بے بس دکھائی دیتے تھے۔ مٹی کا پرندہ بنانا، مردے کو زندہ کرنا، لوگوں کے کھائے پیے اور جمع پونجی کے بارے میں خبر دینا، بڑے بڑے حکماء اور نجومی ان باتوں کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات اور خطبات نے بنی اسرائیل میں ایک حرکت اور انقلاب برپا کر دیا۔ وہ جہاں جاتے لوگوں کی توجہ کا مرکز بن جاتے۔ ان کا پرجمال اور حشاش بشاش چہرہ دیکھ کر لوگ پروانہ وار ان کی طرف لپکتے آتے، گویا کہ قوم میں ایک انقلاب برپا ہو چکا ہے۔ یہ صورتحال دیکھ کر یہودی غضبناک ہوئے اور انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف الزامات کا طوفان اٹھایا اور لوگوں کو متنفر کرنے کے لیے ان کے خلاف سازشوں کا ایک طویل منصوبہ تیار کیا۔ اس کے حوالے سے جو ہے نا وہ یوحنا، جیسے ہماری قرآن کریم فرقان حمید کتاب ہے، تو اور اس کے علاوہ ہماری تفاسیر ہے جیسے تفسیر ابن کثیر، تو یوحنا باب نمبر 94 میں اس کی تفصیل موجود ہے، جو کہ یہ ہماری نہیں ہے بک، عیسائیوں کی بک ہے، تورات، انجیل، زبور میں اس حوالے سے موجود ہے تمام تر واقعات اور حقائق، لیکن اس کو بھی حذف کیا گیا ہے، بہت ساری چیزیں چینج کر دی گئی، لیکن آج بھی یوحنا میں باب نمبر 94 میں یہ موجود ہے، بحوالہ تدبر قرآن، حوالہ ہے اس کا تدبر قرآن سے۔ حالات اس قدر نازک صورتحال اختیار کر گئے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے لیے باہر نکلنا بھی مشکل ہو گیا۔ اس صورتحال میں انہوں نے ہر جگہ لوگوں کو بتلایا اور سمجھایا کہ میری دعوت قبول کرو، اسی میں تمہاری دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے، لیکن حکومت کے خوف، یہودیوں کے الزامات اور سازشوں کے ڈر سے لوگ ان سے دور بھاگ گئے۔ بالآخر انہوں نے اپنے شاگردوں کو اللہ کے نام پر دہائی دی کہ کون ہے جو اللہ تعالیٰ کے لیے میرا ساتھ دے۔ ہزاروں شاگردوں میں سے صرف 1200 آدمیوں نے موت کی پرواہ کیے بغیر کہا کہ ہم ہیں اللہ کی خاطر آپ کی نصرت و حمایت کرنے والے اور اللہ پر ایمان لانے والے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھیوں کو کیا کہتے ہیں؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں کو کہتے تھے حواری۔ تو 1200 حواریوں نے کہا تھا، انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو یقین دلایا اور کہا کہ گوار ہے نا ہم اسلام پر مرتے دم تک قائم رہیں گے، اور اللہ تعالیٰ کے حضور بھی ہماری فریاد ہے کہ وہ ہمیں آپ کا تابع دار اور آپ کے ساتھ کلمہ حق کی شہادت دینے والا شمار فرمائے۔ اس آیت کے ہم دیکھتے ہیں مسائل۔ نمبر 1، داعی اپنے متبعین کی جانچ اور ان کا امتحان لے سکتا ہے، جیسے عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کون ہے جو اللہ کے لیے جو ہے وہ میرا ساتھ دے گا، ٹھیک ہے، یا پھر یوں کہہ لیجئے کہ کون ہے جو یعنی کہ میرا ساتھ دے گا اللہ تعالیٰ کے لیے۔ تو نمبر 2 ہے اس کے مسائل دیکھیے گا، نمبر 2 اللہ کے رسول کی اتباع کرنا، حق کی شہادت دینا ہے، گواہی دینا ہے۔ نمبر 3 اللہ کی نازل کردہ کتابوں پر ایمان لانا چاہیے۔ قرآن سے تفسیر دیکھتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواری۔ نمبر 1 عیسیٰ علیہ السلام کے انصار، سورہ صاف آیت 14۔ نمبر 2 حواریوں کی پکار کہ ہم انصار اللہ ہیں، سورہ صاف آیت 14۔ اور نمبر 3 امت محمدیہ کا حکم کہ ایمان والو اللہ کے انصار بن جاؤ، سورہ صاف آیت نمبر 14۔ آیت نمبر
53. Bismillahirrahmanirrahim. रब्बना आमन्ना बिमा अंज़लता वत्तबअना रसूला फक्तुबना मअश-शाहिदीन। इसकी वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन देखेंगे, रब्बना ए हमारे रब, आमन्ना हम ईमान लाए, बिमा जो अंज़लता तूने नाज़िल किया, तूने उतारा, वा और अत्तबअना और हमने पैरवी की रसूला रसूल की, फपसक्तुबना सो तुम हमें लिख ले, तू हमें लिख ले मा साथ शाहिदीन गवाही देने वाले। इसकी ट्रांसलेशन देखते हैं, ए हमारे रब हम तेरी उतारी हुई किताब पर ईमान लाए और हमने तेरे रसूल की इत्तबा की, बस तू हमें गवाहों में लिख ले। अब ये जो है मैंने पिछली तफसीर आयत की पढ़ी, बड़ी डिटेल के साथ आप लोगों को एक-एक चीज़ समझाने की कोशिश की ताकि आप समझ जाएँ कि यहाँ पर जो है ना वो ये जो आयत है ये उसी से रिलेट है। वो हवारी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के 1200 हवारी जिन्होंने जिन्होंने कहा था कि हम अल्लाह के लिए आपका साथ देंगे। उन्होंने कहा था कि हम तेरी उतारी हुई अल्लाह ताला से कहा था, ए हमारे रब हम तेरी उतारी हुई किताब पर ईमान लाए और हमने तेरे रसूल की इत्तबा की, बस तू हमें गवाहों में लिख ले। यानी उन्होंने हज़रत इस्लाम से भी कहा ना कि आप हमारी जो है वो हमारे लिए जो है वो फरियाद करें। हज़ूर भी अल्लाह के हज़ूर भी हमारी फरियाद है कि वो हमें आपका ताबेदार और आपके साथ कलमा हक को शहादत देने वाला शुमार करें। इस हवाले से ये जो आपके सामने मैंने ये रखा ना कि हम मरते दम तक हम आप जो है वो इस्लाम पर कायम रहेंगे, हम आपका साथ देंगे अल्लाह के लिए और अल्लाह ताला के हज़ूर भी हमारी फरियाद है कि वो हमें आपका ताबेदार और आपके साथ कलमा हक की शहादत देने वाला शुमार फरमाए। तो यहाँ पर जो इस आयत में भी जो है वो इसी हवाले से जो है वो ये एक गवाही है कि हम तेरी उतारी हुई किताब पर ईमान लाए जो कि ईसा अलैहिस्सलाम पर उतारी गई और हम तेरे रसूल यानी ईसा अलैहिस्सलाम की पैरवी करने वाले हैं और तू हमें गवाहों में लिख कि हमने तस्दीक की थी कि ये तेरा नबी है और ये किताब तेरी तरफ से उतरी है और हम इस पर ईमान लाते हैं। ये है जी हमारी आयत नंबर 52 टू 3 जो कि यहाँ पर कंप्लीट होती है अल्हम्दुलिल्लाह। आगे हम चलेंगे अगली आयत की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 54। व मकरू व मकरल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। छोटी सी आयत है एक, लेकिन इसकी डिटेल बहुत है। छोटी सी आयत है, इसके साथ जो है वो आगे तकरीबन एक आयत और इसके साथ मिलेगी जो कि मैं बाद में आपके सामने पढ़ूंगी ताकि आप जब इसकी तफसीर सुन चुके होंगे तो वो जो अगली आयत है जो कि इससे बड़ी है वो आपको अच्छे से समझ आ जाए, ट्रांसलेशन पढ़ते ही वो समझ में आ जाए। इसकी वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन देखेंगे, वाह और मकर उन्होंने मकर किया, वाह और मकरा खुफिया तदबीर की, अल्लाह अल्लाह, वाह और अल्लाह अल्लाह खैरु बेहतर, माकरीन तदबीर करने वाले हैं। इसकी ट्रांसलेशन है, और काफिरों ने मकर किया और अल्लाह ताला ने भी तदबीर फरमाई और अल्लाह ताला तमाम तदबीर करने वालों से बेहतर तदबीर करने वाला है। यहाँ पर सबसे पहले हम कनेक्शन देखेंगे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैगाम का रद्द अमल और उनकी हिफाजत के साथ अहले ईमान की बरतरी का ऐलान। ठीक है, हालात इस नहज पर पहुंचे, इस कदर जो है वो डाउन हुए, इस नहज पर पहुंचे, इस जगह पे पहुंचे कि यहूदियों के मजहबी और सियासी रहनुमा हाकमे वक्त को ये बावर कराने में कामयाब हो गए कि ये शख्स यहूदियत के लिए जहर कातिल और मजहब की आड़ में हुकूमत का तख्ता उलटना चाहता है। इस साजिश को कामयाब बनाने के लिए यहूदियों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों में से यहूदा नामी शख्स को भारी रिश्वत देकर वादा मुआफ गवाह बनाया। उसने सरकारी एहलकारों को मुखबरी कर दी कि ईसा अलैहिस्सलाम फलां पहाड़ियों में छुपे हुए हैं। इस गिरफ्तारी से बचने के लिए 12 हवारियों के सिवा बाकी सब हवारी ईसा अलैहिस्सलाम को छोड़कर रफू चक्कर हो गए, भाग गए। कैसर रूम के नुमाइंदे, शाम के गवर्नर हेरोडिस ने आपको गिरफ्तार किया। कैसर रूम का नुमाइंदा था और शाम का गवर्नर था हेरोडिस, उसने आपको गिरफ्तार किया। बाज मुफस्सरीन ने लिखा है कि गिरफ्तारी के वक्त हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के चेहरा मुबारक पर थप्पड़ मारे गए। ये बात इस लिहाज से गलत मालूम होती है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने वो जलाल बख्शा था कि बड़े-बड़े गुस्ताख यहूदी दाएं-बाएं तो उनकी वलादत बा सआदत के बारे में तोहमत लगाते थे, लेकिन उनके सामने ऐसा कहने की जुरात नहीं कर सकते थे। बहरहाल ईसा अलैहिस्सलाम गिरफ्तार हुए, मुकदमा चला और वक़्त की हुकूमत ने उन्हें इल्ज़ामात से बरी-उज़्ज़िम्मा करार दिया। बरी कर दिया, लेकिन यहूदियों के मजहबी और सियासी रहनुमाओं ने ऐसा माहौल पैदा कर दिया कि बलाखिर शाम के गवर्नर ने ईसा अलैहिस्सलाम को अपने नायब बलातूस के हवाले किया। ईसा अलैहिस्सलाम को अपने नायब बलातूस के हवाले किया। उसने राय आमा के हाथों मजबूर होकर ये कहते हुए
عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر لٹکانے کا فیصلہ دیا کہ یہ جرم میری گردن کی بجائے تمہاری گردن پر ہوگا، یعنی جنہوں نے مجبور کیا تھا نا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو چھوڑنا نہیں ہے اور فیصلہ دیا تھا، اس نے ساتھ یہ بھی کہا کہ یہ جرم میری گردن کی بجائے تمہاری گردن پر ہوگا۔ یہودیوں نے متفق ہو کر کہا کہ ہمیں یہ منظور ہے۔ جب عیسیٰ علیہ السلام کو تختہ دار پر لے جانے کے لیے آدمی آگے بڑھے تو بعض روایات کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام سوئے ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں اسی حالت میں آسمانوں پر اٹھا لیا، اور جو لوگ انہیں لینے کے لیے آگے بڑھے ان میں سے یہودا کو عیسیٰ علیہ السلام کے مشابہ کر دیا گیا، یعنی کہ یہودا جو کہ وعدہ معاف گواہ بنا تھا، حواریوں میں سے تھا، اس نے مخبری کی اور عیسیٰ علیہ السلام کو گرفتار کروایا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی شکل عیسیٰ علیہ السلام کی مشابہ کر دیا۔ سرکاری اہلکاروں نے اسے عیسیٰ سمجھ کر سولی چڑھا دیا۔ اس لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قرآن کریم فرقان حمید میں یہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں، وما قاتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم۔ سورہ نساء آیت نمبر 156 کے یہ لفظ ہیں۔ یہ جو آیت ہے یہ سورہ نساء 157 سوری 6 نہیں 157 ہے۔ مقدس اپنا مائک بند کیجئے، بھائی بار بار بلنک کر رہا ہے اور میری نظر جو ہے مائک کی آپ کے مائک کی طرف جا رہی ہے۔ مقدس اپنا مائک بند کیجئے، سکرین پہ پھر میری نظر بار بار جاتی ہے۔ جی تو سورہ نساء دوبارہ بتا دوں، سورہ نساء آیت نمبر 157 کے یہ ورڈز ہیں کہ انہوں نے نہ عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کیا اور نہ ہی سولی پر چڑھا سکے۔ اب قرآن تو جھوٹ نہیں بول سکتا نا، جبکہ عیسائی کہتے ہیں، کرسچنز کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھایا گیا، اور ان کے گرجا گھروں میں چرچوں میں اسی طرح سے ایک صلیب کا نشان ہے اور اس کے اوپر ایک جو ہوتا ہے اسٹیچو وہ ہے، اور اس کو جیسے سولی پر پہلے سولی پر کیسے چڑھاتے تھے کہ ایک صلیب کا نشان بناتے تھے، لکڑی کا ایک ڈنڈا، ایک مضبوط جو پلر ہے ڈنڈا لکڑی کا کھڑا کرتے تھے اور اس کے کراس میں ایک اور ڈنڈا باندھتے تھے اور اس کے اوپر اونچا کر کے باندھتے تھے، اوپر کر کے، تاکہ کسی کا پاؤں نیچے نہ لگے اور کوئی کوشش کر کے بھی جو ہے وہ پاؤں نیچے نہ لگا سکے، کافی اونچا باندھتے تھے، صلیب بن جاتی تھی، کراس جیسے جمع کا نشان ہوتا ہے، جمع کا نشان تو برابر ہوتا ہے نا، یہ اس کا ڈنڈا درمیان والا لمبا اور اوپر جو کراس میں جاتا تھا وہ ذرا سا چھوٹا ہوتا تھا، تو اس کے اوپر کراس جو ہوتا تھا، جو ڈنڈا باندھا ہوتا تھا اس پر بازو باندھے جاتے تھے، جبکہ ٹانگیں دونوں نیچے والے ڈنڈے کے ساتھ اکٹھی باندھ دی جاتی تھی، اور پھر کیا کرتے تھے، لکڑی کی میخیں ہوتی تھی، لکڑی کی میخیں، اب لوہے کی ہوتی نا، جیسے جوتیوں میں لگانے کے لیے، مختلف جگہوں پہ لگانے کے لیے میخ لوہے کی، اسٹیل کی، ویسی لکڑی کی میخیں ہوتی تھی بڑی بڑی موٹی، وہ انسان کے جس کو سولی پہ چڑھاتے تھے اس انسان کی ٹانگوں میں ٹھوکی جاتی تھی، جو پیچھے لکڑی کے پلر میں جا کے گڑ جاتی تھی، ٹھیک ہے، اور اوپر باندھے ہوتے تھے اور پھر اس میں سے خون رستا تھا، ٹانگوں میں سے خون نکلتا تھا، وہ جب میخیں لکڑی کی گاڑی جاتی تھی ٹانگوں میں سے ہو کر پلر میں جاتی تھی، لکڑی کے پلر میں خون رستا تھا، وہ خون زمین تک جب جہاں پر وہ پلر گاڑا ہوتا تھا لکڑی کا ڈنڈا وہ زمین پر جاتا تھا، چونٹیوں کو، مختلف حشرات کو بلڈ جو ہے وہ ملتا تھا، اور پھر جدھر سے بلڈ آیا ہوتا تھا چونٹیاں اس طرف چل پڑتی تھی، وہ زخموں تک پہنچتی تھی، زخموں کو کاٹتی تھی، اور اس طرح سے اذیت میں رہ رہ کر انسان وہاں بھوکا پیاسا اور حشرات الارض کے کاٹنے سے مرتا تھا، خون بہ بہ کے مرتا تھا۔ اس وقت ایسے انسان کو سولی چڑھایا جاتا تھا اور اتنی اذیت دی جاتی تھی، اور پھر سولی چڑھا کر لوگ اجاڑ بیابان جنگل ہوتے تھے یا پہاڑ ہوتے تھے، پہاڑوں پہ اونچی جگہوں پہ واپس آ جاتے تھے، چھوڑ آتے تھے اس کو، سولی چڑھ گیا بس ٹھیک ہے، تو وہاں پر چھوڑ آتے تھے، وہیں پہ مرتا تھا بیچارہ، سولی پہ لٹکا رہتا تھا۔ یہ ہے جی اس وقت جو سولی چڑھایا جاتا تھا، یہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا کیونکہ جب ہم نے پڑھا تھا نا بڑی ڈیٹیل کے ساتھ، اس سے بھی زیادہ ڈیٹیل کے ساتھ ہم نے پڑھا تھا، لکھا تھا، تو اس وقت جو ہے نا وہ گوس بمپس، جو بازوؤں کے بال ہوتے نا ٹانگوں کے کھڑے تھے، جتنی دیر تک میں لکھتی رہی ہوں،
आगे हम इसको देखते हैं कि सरकारी एहलकारों ने यहूदा को ईसा समझकर सूली चढ़ाया। इसलिए सूरह निसा आयत 157 में लिखा गया है, कुरान के वर्ड हैं कि उन्होंने ना ईसा को कत्ल किया और ना ही सूली पर चढ़ा सके, बल्कि अल्लाह ताला ने उनके लिए एक शख्स को मुशाबा कर दिया। उसी वाक्य के बारे में फरमाया गया है कि उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ मकरो फरेब किया, जबकि अल्लाह ताला ने पूरी हिकमत तदबीर के जरिए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठा लिया और अल्लाह ताला से बढ़कर कोई बेहतर तदबीर करने वाला नहीं है। अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को यहूदियों के इल्जामात और मुकदमात से महफूज फरमाकर अपने यहाँ रिफत मकानी से हमकनार किया और फरमाया कि क़यामत के दिन तुम सब ने मेरे यहाँ लौट कर आना है और मैं तुम्हारे इख्तलाफ का कतई और आखिरी फैसला करूंगा, ताकि ताहम जो लोग ईसा के मुतब्बईन हैं, ताबे हैं, उन्हें क़यामत के दिन ईसा अलैहिस्सलाम की ज़ात और उनकी नबूवत का इरकार करने वालों पर बुलंद रखूंगा। मुफस्सरीन ने इन अल्फाज के दो मफहूम दर्ज फरमाए हैं कि ईसाई जो हैं इल्मी और सियासी तौर पर हमेशा यहूदियों पर गालिब रहेंगे। चुनाचा आज भी इसराइल के अलावा यहूदियों की कहीं हुकूमत और इज्जत नहीं पाई जाती। इसराइली हुकूमत भी अमेरिका, बरतानिया और दूसरे ईसाई मुल्कों के सहारे कायम है। उनके बगैर यहूदी अपना वजूद बरकरार नहीं रख सकते। बाज ईसाई कुरान मजीद के इस मकाम से मुसलमानों को ये मुगालता देने की कोशिश करते हैं कि देखें, तुम्हारा कुरान हमारी बालादस्ती की गवाही दे रहा है। हालांकि ये बात कुरान के मफहूम और तारीखी हकाइक के सरासर खिलाफ है, क्योंकि मुसलमान तकरीबन 1000 साल तक दुनिया में बिला शिरकत गैर हुकूमत करते रहे हैं और ईसाई मुसलमानों के जेर दस्त और जम्मी बनकर रहे हैं। इस लिहाज से सही मफहूम यह है कि जो ईसाई मुसलमान हो जाए वो यहूदियों पर बालादस्त रहेंगे। अगर ईसाइयों और यहूदियों का मुकाबला किया जाए तो ईसाई सियासी और इल्मी तौर से यहूदियों पर गालिब रहेंगे। याद रहे कि अरबी में मकर का मानी फरेब, धोखाधड़ी और साजिश हुआ करता है, लेकिन जब इस लफ्ज की निस्बत अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस की तरफ हो तो इसका मानी होता है तदबीर करना। यहाँ इसी फर्क के साथ ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के रफ़ाए आसमानी पर यानी कि आसमान पर उठाए जाने पर यहूदियों, ईसाइयों और मरज़इयों के मौक़िफ़ का जवाब सुन लीजिए। यहूदी कहते हैं कि नहीं जी, ईसा अलैहिस्सलाम जो है, और ईसाई भी कहते हैं, और मरज़इयों का मौक़िफ़ भी यहाँ आपको बताती हूँ। ये जो मरज़ई होते हैं ना, कादियानी उनका भी। ईसाई कहते हैं जी ईसा अलैहिस्सलाम जो है उन पर सूली पे चढ़ाया गया है। तीनों का देखते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पूरी जिंदगी मोजज़ात से इबारत है। वो बिन बाप पैदा हुए, झूले में अपनी वालिदा माजिदा की बरात और साहिब किताब नबी होने का ऐलान फरमाया। वालिदा माजिदा की बरात मतलब उनके बारे में हकाइक बताए कि मेरी वालिदा जो है वो सच्ची हैं, वो अल्लाह की ताबियादार हैं, पाक बाज औरत हैं, सब्र वाली हैं, और इसके अलावा साहिब किताब नबी होने का ऐलान किया अपने झूले में, अपने पालने में, अपने गहवारे में। ठीक है। यहूदियों ने तख्ताए दार पर चढ़ाने की कोशिश की तो जसदे अतहर यानी कि जिस्म उनका जसदे अतहर समेत आसमानों पर उठा लिए गए। उनके आसमान पर उठाए जाने के बारे में यहाँ कदरे अजमाल के साथ बयान हुआ है, लेकिन सूरह निसा आयत नंबर 157 158 में खुल कर इस बात की तरदीद की गई है कि जो लोग ये दावा करते हैं कि उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर चढ़ा दिया है, वो सरासर गलत बयानी से काम ले रहे हैं। हालांकि अल्लाह ताला ने उन्हें अपनी तरफ उठा लिया और फांसी देने वालों ने किसी दूसरे आदमी को सूली पर चढ़ा दिया। सितम ज़रीफ़ी ये है कि इतनी वाज़िया और दो टोक तरदीद के बाद भी यहूदी अपने बातन के यानी कि खुबस की वजह से खबीस बातन की तस्कीन और बेबुनियाद कामयाबी पर इतराते हुए दावा करते हैं कि हमने ईसा अलैहिस्सलाम को फांसी पर चढ़ा दिया है। ईसाइयों के एक फिरका को छोड़कर बाकी सब ने यहूदियों का जवाब देने की बजाय अपने मफादात और लोगों को आवारगी का सर्टिफिकेट देने के लिए ये अकीदा बनाया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम सूली पर चढ़कर हमारे गुनाहों का कफारा बन चुके हैं। गोया के यहूदी जहन्नम में चंद दिन जाने के कायल हैं। ईसाइयों ने जहन्नम का किस्सा ही पाक कर दिया है। उनकी देखा देखी मिर्जा कादियानी ने यह कह दिया, कहकर नबूवत का दावा किया कि ईसा अलैहिस्सलाम तो फौत हुए हैं। कुर्बे क़यामत जिस मसीह मौऊद की बिशारत दी गई है वो मैं ही हूँ। अपने मौक़िफ़ को सच्चा साबित करने के लिए मरज़इयों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की कब्र भी कश्मीर में ढूंढ निकाली ताकि खत्मे नबूवत पर डाका डाला जा सके।
مرزائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قبر بھی کشمیر میں ڈھونڈ نکالی تاکہ ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالا جا سکے۔ رسالت معاب، نبی محترم، ختم الانبیاء، ختم المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معجزہ ہے کہ کسی جھوٹے نبی کی نبوت زیادہ دیر نہیں چل سکتی۔ ہر دور کے لوگوں نے جلد ہی ایسے کذاب سے اللہ کی زمین کو پاک کر دیا، لیکن ہندوستان میں مرزائیوں کو انگریز کی وجہ سے سازگار ماحول میسر ہوا، اس لیے یہ جھوٹا نبی ہندوؤں، عیسائیوں اور اسلام دشمن کی سرپرستی میں محفوظ رہا، لیکن علمی اور اعتقادی طور پر علماء نے اسے آگے نہیں بڑھنے دیا۔ مسلمانوں نے اپنی گروہی تفریق کے باوجود مرزائیوں کا ناطقہ بند کر دیا۔ اس سلسلہ میں تمام علماء اور مذہبی جماعتوں کی خدمات لائق تحسین ہیں۔ سب سے پہلے مرزا کے خلاف مولانا محمد حسین بٹالوی رحمہ اللہ نے کفر کا فتویٰ جاری کرنے کی ابتدا کی، جبکہ مرزا کا انجام شیخ الاسلام مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ کے ہاتھوں ہوا۔ انہی کے ساتھ مرزا نے مباہلہ کیا، جس کے نتیجے میں لاہور برینڈرتھ روڈ پر احمدیہ مارکیٹ میں اپنے ایک مرید کے گھر لیٹرین میں واصل جہنم ہوا۔ اس کے بعد 1973 میں علماء کی زبردست تحریک پر وزیر اعظم، اس وقت کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے آئینی طور پر مرزائیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا۔ اس آیت کے مسائل دیکھتے ہیں۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ بہتر تدبیر کرنے والا ہے۔ نمبر 2، اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو جسد اطہر سمیت آسمان پر اٹھا لیا۔ نمبر 3، سب نے اللہ تعالیٰ کے ہاں پیش ہونا ہے اور وہی اختلاف کا فیصلہ فرمائے گا۔ اب تفسیر بالقرآن دیکھتے ہیں۔ رفع حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ نمبر 1، آسمانوں پر اٹھانے کا اعلان، سورہ آل عمران آیت 55۔ نمبر 2، عیسیٰ علیہ السلام قتل نہیں ہوئے، سورہ نساء آیت 157۔ نمبر 3، عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر اٹھا لیے گئے، سورہ نساء آیت نمبر 158۔ یہ ہے جی ہماری آیت نمبر 54، جو کہ کافی ڈیٹیل کے ساتھ آپ کے سامنے رکھی۔ وہ اس لیے کہ یہاں پر یہ ضروری تھا کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کی جو اٹھائے جانے کے حوالے سے یا سولی پر چڑھائے جانے کے حوالے سے بھی آپ کا کنسیپٹ کلیئر ہونا چاہیے تھا۔ تو میں نے پوری کوشش کی ہے حالات و واقعات کو ترتیب کے ساتھ مختصراً ہی صحیح، یہ بڑا مختصر رکھا ہے آپ کے سامنے میں نے، لیکن کوشش کی ہے مختصر ہی صحیح لیکن مکمل طور پر حقائق آپ کے سامنے رکھ دوں۔ ٹھیک ہے، یہ ہے جی ہماری آیت نمبر 54 سورہ آل عمران، جو کہ یہاں پر کمپلیٹ ہوتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ آل عمران آیت 55۔ اذ قال اللہ یا عیسیٰ انی متوفیک ورافعک الی ومطہرک من الذین کفروا وجائل الذین اتبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامۃ ثم الی مرجعکم فاحکم بینکم فیما کنتم فیہ تختلفون۔ اس کی ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن دیکھیں گے ہم۔ اذ جب قالا کہا اللہ نے یا عیسیٰ اے عیسیٰ انی میں متوفی کا قبض کر لوں گا تجھے، و رافعو کا اور اٹھا لوں گا تجھے، الیہ اپنی طرف، و اور مطہرو کا اور پاک کر دوں گا تجھے، من سے الذین وہ لوگ جو کفروا انہوں نے کفر کیا، و جائلو اور رکھوں گا الذین وہ جنہوں نے اتبعو کا تیری پیروی کی، فوقا اوپر الذین جنہوں نے کفروا کفر کیا، الی تک یوم القیامت قیامت کا دن، ثم پھر الیہ میری طرف مرجعکم تمہیں لوٹ کر آنا ہے، فپس احکمو میں فیصلہ کروں گا، بینا درمیان کم تمہارے، فیما جس میں کنتم تھے تم، فیہ میں تختلفون اختلاف کرتے تھے۔ اس کی ٹرانسلیشن ہم دیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے عیسیٰ میں تجھے پورا لینے والا، تجھے اپنی جانب اٹھانے والا، تجھے کافروں سے محفوظ رکھنے والا اور تیرے تابع داروں کو روز قیامت تک کفار پر غالب کرنے والا ہوں، پھر تم سب کا لوٹنا میری طرف ہے، پھر میں ہی تمہارے آپس کے اختلافات کا فیصلہ کروں گا۔ جی میں نے پہلے ہی کہا تھا نا کہ اگلی آیت جو ہے وہ بھی اس کے ساتھ اٹیچ ہے، تو میں اس کی بھی ٹرانسلیشن اور تفسیر جو ہے اس میں رکھوں گی، تاکہ جب میں اس کی ٹرانسلیشن آپ کے سامنے پڑھوں تو آپ کو وہ اچھے سے سمجھ آ جائے۔ تو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کیا کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ میں تجھے اسی طرح سے جو ہے اوپر اٹھا لوں گا اور اپنی جانب، اور تجھے محفوظ رکھوں گا میں کافروں سے،
تجھے دشمنوں سے محفوظ رکھوں گا، اور پھر یہ ہے کہ جو تیرے تابع دار ہوں گے قیامت کے روز مکر نہ جانے والوں پر، وہ جنہوں نے انکار کیا، انکار کرنے والوں پر، مکر جانے والوں پر، چھوڑ کے بھاگ جانے والوں پر ان کو غلبہ عطا کروں گا۔ اور پھر کیا کہا کہ تم سب کا آخر کار لوٹنا میری ہی طرف ہے، بھلے وہ جلد ہو بدیر ہو، میری ہی طرف ہے، پھر میں ہی تمہارے آپسی جھگڑوں کے فیصلے کروں گا اور ٹھیک ٹھیک کروں گا۔ تو اسی طرح سے میں نے جو پچھلی آیت ہے آیت 54، اس میں کافی ڈیٹیل کے ساتھ آپ لوگوں کو اس بارے میں بتا دیا ہے، یہاں مختصراً آپ کے سامنے رکھ دیا ہے کہ اس آیت میں جو ہے وہ یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ یہ ہے جی ہماری آیت نمبر 55 جو کہ یہاں پر کمپلیٹ ہوتی ہے الحمدللہ۔ آج کا ہمارا لیسن اتنا ہی، کیونکہ ایک آیت جس میں کافی زیادہ ڈیٹیل تھی کافی لمبی ہو گئی ہے، تو انشاءاللہ تعالی ہم کل اپنے لیسن کا آغاز یہیں سے کریں گے۔ جزاکم اللہ خیرہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔